अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम दो राय के साथ मैं हूं असद रहीम खान और मेरा साथ देंगे बाकिर सज्जाद। एक बार फिर सिसिलियन माफिया का जो एक्सप्रेशन है वो इस्तेमाल हो रहा है। पहले अगर आला अदलिया ने एक शख्स के मुतालिक कुछ फरमाया था, तो इस बार मुंतखब वज़ीर आज़म इमरान खान साहब उसी बात को दोहरा रहे हैं। जो कुछ टेप्स का सिलसिला पिछले 1-2 हफ्तों से जारी रहा है, वो कहानी अब मज़ीद पेचीदा होती जा रही है। जनाब बाकिर साहब, ये जो एक सिचुएशन बन गई है सर, वेरी वेरी स्ट्रेंज एंड वेरी वेरी कॉम्प्लेक्स। बार बार लोग 2001 की बात कर रहे हैं, जस्टिस क़य्यूम की बात कर रहे हैं और कह रहे हैं कि जी आसिफ जरदारी वर्सेस स्टेट अगर आप देखेंगे तो उसमें भी वही जज साहिबान का इशू होता है कि कुछ टेप्स नुमाया होती हैं, उससे ऐसा तासुब नुमाया होता है कि जज शायद बायस्ड हो। लेकिन उस बुनियाद पे उन्होंने जरदारी साहब को बरी नहीं किया था। उन्होंने कहा था कि हमारे पास इतना कुछ मटेरियल है जो कि हमें बताता है कि ये जज साहब बायस्ड हैं, इसलिए हम जरदारी साहब की कन्विक्शन को ओवरटर्न कर रहे हैं। इधर जनाब मामला थोड़ा सा मुख्तलिफ है कि जी जज साहब ने कहा कि मेरी ब्लैकमेलिंग की गई नवाज ली की जानिब से, उस दूसरी तरफ से नहीं, और ना सिर्फ मेरी ब्लैकमेलिंग हुई लेकिन मैंने उसके बावजूद अपना जो फैसला किया था वो कानून और शवाहिद की रोशनी में किया था। तो इधर सर कन्विक्शन तो हुई थी, लेकिन कह रहे हैं वो कि कोअर्जन हुई उनको किसी और तरफ से। लेकिन रिगार्डलेस के तासुर क्या जाता है, क्या इस पर कोई फैसला होना चाहिए था, क्या इसको अपील का हिस्सा बनाना चाहिए था, क्या जज के मुतालिक कोई जुडिशल ऑब्जर्वेशन सामने आनी चाहिए थी, उससे पहले ही इनको एज अकाउंटेबिलिटी जज हटा दिया गया है। नहीं असद, मेरे ख्याल में जो हुकूमत ने या इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने जो रिकमेंडेशन दी, जिसके बाद लॉ मिनिस्ट्री ने उनको वापस रिपैट्रिएट कर दिया, ये एक प्रोसेस स्टार्ट हुआ है। ये यहाँ पे ख़त्म नहीं हो रहा कि उनको उन्होंने वापस भेज दिया। ये किसी तरह से ये चीज़ साबित नहीं करता कि जो कुछ उस टेप में है उसमें चंद चीज़ें तो हैं कि जो मेरे ख्याल में जिनके ऊपर सबका कंसेंसस है। एक कि वो कुछ शेरी करैक्टर्स के साथ जो नून लीग से मुतालिक थे, नासिर भट्ट हो, नासिर जंजुआ हो या दीगर लोग थे, उनके साथ वो जज मिलते रहे। उसके बाद उनके कुछ जो उन्होंने ज़रा इस्तेमाल किए, उसकी वजह से उनकी नवाज शरीफ साहब से, हुसैन नवाज साहब से मुलाकातें हुई। यकीनन एक इन मुलाकातों की एक वीडियो जो नासिर भट्ट और उनकी थी, ये एक वीडियो की भी अब इस्टेब्लिश हो चुका है कि एक वीडियो बनी थी। और उसके बाद ये कि एक वीडियो उनको जज साहब को ब्लैकमेल करने के लिए इस्तेमाल हुई, वो भी चीज़ इस्टेब्लिश हो चुकी। लेकिन अभी ये बहुत प्रीमेच्योर है कि इस चीज़ ने जज के प्रेजुडिस या जज को प्रेजुडिस कितना किया या उसको बायस कितना किया, आइदर वे अगेंस्ट नवाज शरीफ और द अदरवाइज। लेकिन इस चीज़ को इस्टेब्लिश करने के लिए एक आपका जब तक कमीशन नहीं बैठता, और मेरे ख्याल में सुप्रीम कोर्ट ने ये जो फैसला किया है बड़ा एहसन किया है, क्योंकि इस वक्त अगर हम सिर्फ ये अरशद वाला केस देख लें, इसको अगर हम एक साइड पे रख दें तो हमारे जो इर्द गिर्द एक एनवायरनमेंट बन रहा है, मैं इंडिविजुअल केसेस की बात नहीं करना चाहता, ये सब चीज़ें इस वक्त अंडर क्वेश्चन आ रही हैं। और इनको रिजॉल्व करने का एक है कि जनाब वो बैठ के आपका एक कमीशन जो है इस सब चीज़ों को इन्वेस्टिगेट करे और डिसाइड करें कि ये किस हद तक ये चीज़ें, मतलब ये जो आपके अंदर एक इंटरफेरेंस का एक एलिमेंट है वो जुडिशरी के वर्किंग को अफेक्ट कर। और ये सर कुछ देर से भी यही बात स्ट्रेस की जा रही है कि आपको किसी तरह से, अब मेरे ख्याल से ये थोड़ी सी आयरॉनिक बात है कि मीडिया ट्रायल हो रहा है कि नहीं हो रहा, कंसिडरिंग अभी भी एक शो ही चल रहा है। लेकिन अगर आपने ये तमाम चीज़ें सामने रखनी हैं तो कमीशन की नज़र करें, उसके बाद जो उसके फाइंडिंग्स हैं मेरे ख्याल से उसकी रोशनी में फिर एक लाहे अमल तय हो सकता है और हमें ये बताया जा सकता है कि जो प्रोसेस है वो कितनी ज़्यादा मुतासर हुई है। बार बार उस पर एनालिसिस करना, तज्जिया करना, और आपके जो सियासी नुमाइंदे हैं दोनों साइडों से, चाहे वो मुस्लिम लीग नवाज़ हो, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ हो, उसकी भी बार बार बात करना, उसको एक कोई नए जाविये सामने रखना, उससे भी ये जो सारी सूरत हाल है ये मज़ीद पेचीदा होती जा रही है। अब तमाम अदालती निज़ाम को आप इस तरह जेपरडाइज ना करें। जी, इसमें आपका जैसे कहते हैं ना कि जुडिशरी है वो आपके रूल ऑफ लॉ को सिंबलाइज करती है। आपने, जैसा मैंने पहले बात किया, आपने सिर्फ इस वाक़े ने नहीं और जो दीगर वाक़यात हमारे इर्द गिर्द हो रहे हैं या होते आए हैं, अगर आप पीछे 2000 की बात कर ले, 2001 की बात कर ले जरदारी साहब का, तो हम इन चीज़ों को पसे पुश डालते आए हैं। अगर किसी आदमी को इंसाफ की तवक्को है तो जुडिशरी से होती है कि अगर मेरे खिलाफ कोई चीज़
चीज़ होती है तो मैं अल्टीमेटली जुडिशरी के पास जाऊंगा। अगर आप लोग हुकूमत में रहे, ये अब मौजूदा हुकूमत है या इससे पहले वाली हुकूमतें हैं, अगर इन मसाइल को एड्रेस नहीं कर सके, जुडिशरी के अंदर से भी उस तक अकाउंटेबिलिटी मैकेनिज्म इन चीज़ों को एड्रेस नहीं कर सका, यहाँ पर जो सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ में ये देखने की ज़रूरत है मेरे ख्याल में कि वो ये है कि यहाँ पर एक ऊपर से ओवरसाइट का एक मैकेनिज्म रखा गया था। बज़ाहिर अगर ये टेप्स सही साबित होती हैं या जो कुछ इसमें हुआ इस पूरे एपिसोड में अजीज़िया केस के बाद, तो उस ओवरसाइट मैकेनिज्म की भी फेलियर है। क्या वो ओवरसाइट मैकेनिज्म सिर्फ इसलिए बनाया गया था कि आप वक्त पर फैसले ले लें? उसमें मेरा ख्याल में जब उनका जो आइडिया था उसके पीछे इस ओवरसाइट मैकेनिज्म को रखने का, वो यही था कि एक्सटर्नल इन्फ्लुएंसेस को भी रोके। नहीं, लेकिन ओवरसाइड मैकेनिज्म के होते हुए वो तो जज साहब ये कह रहे हैं ना कि जी मैंने तो तमाम कानूनी जो थे बारीकियां थी और लॉ था उसको सामने रखते हुए मैंने फैसला किया था। नहीं, ये उनका एक्सप्लेनेशन बहुत रिच है। उनका मेरी बात तो सुने ना, मेरी बात तो सुने। मैं सिर्फ ये कह रहा हूँ ओवरसाइड मैकेनिज्म के हवाले से जो उनका एफिडेविट था, उससे पहले जो उनकी प्रेस रिलीज थी, उससे पहले जो उनकी टेप नुमाया हुई है जिसपे वो कह रहे हैं कि जी वो डिस्टॉर्ट भी हुई है और फिर उसके बाद कह रहे हैं कि वो नकली भी है, वो सब का सब एक तरफ। एंड उस पर आई अग्री विद यू। मैं सिर्फ कह रहा हूँ ओवरसाइड मैकेनिज्म के हवाले से अगर आपकी कन्विक्शन हो गई है इस फैसले में और विद इन द स्केड्यूल्ड टाइम फ्रेम उसमें आपकी कुछ एक्सटेंशंस भी हो गई थी, तो क्या आप कह सकते हैं दैट वाज द फेलियर ऑफ द मैकेनिज्म? नहीं, उसका मैं ये कह रहा हूँ कि ये जो आपकी जिस तरह के एक्सटर्नल इन्फ्लुएंसेस की बात हम कर रहे हैं, या जिस तरह से अगर हम थोड़ा सा अरशद मलिक के ही, जज अरशद मलिक जो हैं उनके ही एफिडेविट को ले लें, तो उसमें जिस तरह से वो उनके ऊपर प्रेशर्स पड़ते रहे, अरशद मलिक ने ये चीज़ें आप अपने जो ओवरसाइट मैकेनिज्म था उसके सामने नहीं लाए, लेकिन स्टेट के ईयर्स एंड आईज वहाँ मौजूद थे। अब आपको मैं मिसाल एक बड़ी मतलब एक रॉ किस्म की एग्जांपल देने लगा हूँ, अगरचे वो जुडिशरी से किसी तरह मुंसलिक नहीं है, कि क्रिकेट मैच होता है तो जो आपका ड्रेसिंग रूम होता है तो उसमें भी ICC ने वहाँ पर एक नज़र रखी होती है कि कौन आ रहा है, कौन जा रहा है, कौन किससे मिल रहा है, उसकी बेसिस पे भी वो फॉलो करते हैं। तो यहाँ पर भी हमें कहा जाता है कि ये कैरेक्टर्स नासिर भाट हो या दूसरे हों, ये वहाँ पर मौजूद होते थे हर हियरिंग पे, ये जो अंदर मुख्तलिफ लोगों से भी मिला करते थे। अब मैं नाम नहीं लेना चाहता क्योंकि फिर देन इट बिकम्स समथिंग मोर डिफ़िकल्ट। तो वो ये है कि उनसे मिलते थे। ये चीज़ें उस वक्त क्यों नहीं रिपोर्ट हुई? क्या ये जज ने ही रिपोर्ट करनी थी, जो एक हम समझते हैं कि एक आइडियल चीज़ थी कि ये जज खुद से ही अपने ओवरसाइट मैकेनिज्म को रिपोर्ट करते और ऑन रिकॉर्ड लाते? जब आपकी प्रोसीडिंग्स चल रही हैं तो उस वक्त ले आते कि जनाब मुझे इससे ऐसे प्रेशर हो रहा है, तो मैंने मेरे लिए मुश्किल हो रहा है, रिक्यूज़ कर देते, क्योंकि उनको जैसे उनके अपने बकौल उनको ये एहसान याद दिलाया गया कि उनको यहाँ पर मियाँ साहब के कहने पर यहाँ पर अपॉइंट किया गया है। तो जब किसी की वजह से आपकी अपॉइंटमेंट हो और उसका केस आपके सामने है तो असूलन आपको वैसे ही अलहदा हो जाना चाहिए कि जनाब इन्होंने अब आके ये क्लेम कर दिया है, तो इसके बाद तो मेरा इंसाफ का मतलब करना मुश्किल बनता है, तो मैं अपने आप को रिक्यूज़ कर लेता हूँ। उसके बाद की अगर ये मामला भी अपने उसके ऊपर ले आते या रिकॉर्ड पे ले आते तो ये कॉम्प्लिकेशन नहीं होती। इस वजह से मैं कह रहा हूँ पूरी जुडिशरी इस वक्त ऑन ट्रायल है एक तरह से। जो तमाम जुडिशल अपॉइंटमेंट्स हुई थी वज़ीर आज़म मियां नवाज शरीफ साहब के जो 3 दौर थे, 90s में 2 थी और अभी 2013 से 2017 तक, इसका क्या ये मतलब नहीं होगा कि कोई जज साहब भी मियां नवाज शरीफ साहब के बारे में ना तो कोई फैसला लिख सकती है, ना तो दे कैन पुट हिम ऑन ट्रायल? नहीं, असल ये अब एक जजों की तो अक्सरियत मियां नवाज शरीफ साहब के दौर में हुई है। नहीं, उनकी तकर्रियाँ हुई हैं, लेकिन अब ये बहुत ज़्यादा जैसे कहते हैं ना एक स्वीपिंग स्टेटमेंट देने वाली बात है। आपको डाइसेक्ट करना होगा यहाँ पर कि किन की अपॉइंटमेंट अगर एलिजिडली अगर जैसे अरशद मलिक साहब क्लेम कर रहे हैं, इसका मतलब है और जजेस की भी अपॉइंटमेंट्स उनकी रिकमेंडेशन पे होती थी या नहीं, लेकिन एक जमाने में तो कानूनी तौर पे होती थी ना, जब आपका जजेस केस से पहले तो एग्जीक्यूटिव ही तमाम अदालतों में जो आला जजेस एलिवेट होते थे वजीर आजम साहब ही करते थे। नहीं, आपको ये चीज़ें बैठ के इसके ऊपर एक पूरा आपको अकाउंटेबिलिटी या इन्वेस्टिगेशन करनी है कि कौन कौन किसकी रिकमेंडेशन पे, अब एक सेपरेट इन्वेस्टिगेशन करें अगर आपने किसकी रिकमेंडेशन पे जज आदमी बनाए। अगर आपने पॉलिटिसाइजेशन जुडिशरी में ख़त्म करनी है, क्योंकि ये आपके हमने ये जो केस है ये एक सिम्प्टोमेटिक है, ये आपको बता रहा है कि जनाब यहाँ पर पॉलिटिसाइजेशन हुई है। मुझे ये कहते हुए अब कैमरा पे इधर सी इसके चार्ट हो रही है कि जनाब मतलब जजेस अपॉइंट हुए हैं
لیکن ایک کلیم ہے ہمارے سامنے جس کا وجہ سے اشارہ مل رہا ہے کہ اس طرح سے پولیٹیکل اپوائنٹمنٹس جوڈیشری میں بھی ہوتی، کیونکہ یہاں پر ان کی اپوائنٹمنٹ تو ٹیکنیکلی اسلام آباد ہائی کورٹ کی اس کے اوپر آرڈرز پہ ہونی تھی، تو وہ کس طرح سے پولیٹیکلی اس کو انفلوئنس کر سکے، ایک ایلیگیشن ہے اس کے اوپر جناب بیٹھ کے میں کیا سمجھتا ہوں کہ یہ صرف اب اس سپریم کورٹ کے کیس کی طرف تھوڑا سا میں آپ کو لے کے جانا چاہتا ہوں کہ وہاں پر یہ اس چیز کو ظاہری بات ہے ارجنٹلی ایڈریس کرنے کی ضرورت ہے، کیونکہ اس کا افیکٹ نواز شریف صاحب کی جو اپیل اب اسکیجول ہو چکی ہے سپٹمبر کی کسی تاریخ کے لیے اس پر پڑے گا، اس کو ارجنٹلی ایکسپیڈائٹ کرنے کی ضرورت ہے۔ لیکن ان تمام معاملات کو جہاں پر آپ کی ججز کی اپوائنٹمنٹ ہے، ان کا اوور آل ان کے ایتھکس کس طرح سے مطلب وہ ہے، کیونکہ یہ سب چیزیں اگر ارشد ملک کو مینیپولیٹ ہوا ہے، چاہے اب یہ کوسچن ہے کہ جی انہوں نے کیا یا انہوں نے کیا ہے، وہ ایک ویڈیو ہے جس کے لیے اب ہم سمجھتے ہیں کہ وہ ویڈیو ایگزسٹ کرتی ہے جس کو ملتانی ویڈیو کہا جا سکتا ہے، تو وہ ملتانی ویڈیو اگر بنی ہے تو آپ کو ان تمام ججز کی پہلے سے ایک اسکروٹنی ہونی چاہیے، اور اس میں آپ کو دیکھنا چاہیے کہ وہ اسٹرانگ ہے اپنے ایتھکس میں، اپنے کریکٹر میں، کیونکہ یہ بڑی امپورٹنٹ ہم نے اس ایفیڈیوٹ کو اب اس طرح بریک ڈاؤن کیا ہے جناب، اور سارا جو اسکروٹنی ہم کہہ رہے ہیں کہ جی ججز پہ ہونا چاہیے، ان پہ یہ بھی انویسٹیگیٹ ہونا چاہیے، اپوائنٹ کیسے ہوئے، پرائر کوئی اس طرح کی ویڈیوز ہیں ایٹسیٹرا ایٹسیٹرا ایٹسیٹرا، اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ جو میرے خیال سے جج کا ایک عہدہ ہوتا ہے وہ بہت زیادہ اسٹیمڈ ہوتا ہے، اور اس کا معاشرے سے بھی ایک بہت گہرا تعلق ہوتا ہے، اس وجہ سے ہم اس کا رتبہ اتنا بلند سمجھتے ہیں۔ لیکن اگر اس ایفیڈیوٹ کو آپ نے ایٹ فیس ویلیو لینا ہے تو اس میں بنیادی طور پہ قصوروار وہ ادارے کو نہیں ٹھہرا رہے، وہ کہہ رہے ہیں کہ جو نواز لیگ کا ایک پورا ایک مشین تھا جس میں اس طرح کے شیڈی کیریکٹر سامنے ڈپلوائے ہوئے تھے، اور ان کے پیچھے وزیر اعظم میاں نواز شریف صاحب تھے، فنگر جو وہ پوائنٹ کر رہے ہیں وہ ڈائریکٹلی اس سیاسی جماعت پہ کر رہے ہیں، جس کے بعد پھر عمران خان صاحب نے وہ کافی ان کنسٹرکٹیو قسم کی ٹویٹ کی کہ تو ہے ہی سسیلین مافیا۔ نہیں وہ بات اپنی جگہ پہ، وہ کہ ان کی طرف وہ اپنی جگہ پہ نہیں نا جناب، آپ نے اتنی طویل بات کی ابھی کہ یہ وہ سارے ایشوز ہیں، یہ انڈر ٹرائل ہیں، یہ انڈر مائن ہو رہا ہے، جو پتھ اینڈ سبسٹنس ہے اس ایفیڈیوٹ کا وہ یہ ہے کہ نون لیگ کے لوگ مجھے بلیک میل کر رہے تھے۔ جی وہ بلیک میل کس لیے ہو رہے تھے؟ وہ تو آپ کو چیز یہ دیکھنی ہے نا جی، وہ بلیک میل ہو رہے تھے اس ویڈیو کی وجہ سے بلیک میل ہو رہے تھے، یا ان کا جو رابطہ ہوا وہ اس وجہ سے ہوا کہ انہوں نے آ کے کہا کہ ہم نے آپ کی اپوائنٹمنٹ کرائی ہے۔ یہ جو بنیادی چیزیں ہیں نا، آپ بے شک سے وہ اس چیز کی یہ چیز جو اس میں آپ کی انہوں نے کہا ہے نا کہ میری ملاقاتیں ہوتی نہیں ہیں، یہ پی ایم ایل این کے لیے کافی زیادہ ڈیمیجنگ ہے، لیکن یہ چیز کہ کس طرح سے وہ مینیپولیٹ ہوتے ہیں، اس چیز کو جوڈیشری کی کمزوری سمجھا جائے گا۔ اسی پوائنٹ پہ وقفہ لیں گے، اگلے حصے میں گفتگو جاری رہے گی، اسٹے ود اس۔ حاصل بزنجو صاحب کا نام چیئرمین کے لیے تجویز کیا ہے۔ ویلکم بیک ٹو دو رائے۔ بات کریں گے ایوان بالا کی۔ صادق سنجرانی چیئرمین سینٹ کے خلاف حزب اختلاف نے ایک نو کانفیڈنس کا قرارداد پاس کرنے کا فیصلہ کر لیا ہے، اور ان کی جگہ جیسے آپ نے دیکھا رہبر کمیٹی جس میں تمام اپوزیشن کی سیاسی جماعتوں کے نمائندے نے شرکت کی، انہوں نے اب فیصلہ کیا ہے حاصل بزنجو صاحب کے نام پہ، ان کو نیا چیئرمین سینٹ نامزد کیا اسی میٹنگ کے ذریعے۔ لیکن پاکستان تحریک انصاف نے جواب میں اب یہ سوچ لیا ہے کہ ڈیپیوٹی چیئرمین سلیم مانڈوی والا صاحب جن کا پاکستان پیپلز پارٹی سے تعلق ہے، ان کے خلاف بھی ایک نو کانفیڈنس کا ریزولوشن ٹیبل کریں۔ جناب آپ جانتے ہوں گے کہ ڈیپیوٹی چیئرمین صاحب بھی کچھ خاص انتھوزیاسٹک نہیں تھے کہ چیئرمین صاحب کے خلاف بھی اس طرح ریزولوشن موو ہو۔ اب جیسے آپ نے دیکھا ہے ایک 2 pronged اٹیک ہے دونوں اطراف سے کہ نہ صرف چیئرمین کو بھی لیکن ڈیپیوٹی چیئرمین کو ہٹایا جائے۔ میں سمجھتا ہوں جناب اگر آپ نے ریپلیس کرنا ہی ہے تو حاصل بزنجو صاحب کا نام اس طرح شاید تعمیری ہے کہ اگر چیئرمین سینٹ کی نمائندگی پہلی بار بلوچستان سے ہو رہی تھی
تو یہ ایک خوش آئند قسم کا پریسیڈنٹ آپ نے سیٹ کیا تھا، اور چیئرمین سینٹ کو اب زیادہ سے زیادہ ان کا تعلق بلوچستان سے ہونا چاہیے، اور ایسے گروپ سے ہونا چاہیے جن کی عموماً آپ کو آواز نہیں سننے کو ملتی، اور نہ تو ان کو آپ اس طرح پروپیگیٹ کرتے ہیں یا ان کو فرنٹ اینڈ سینٹر رکھتے ہیں۔ اسد میرے خیال میں اس میں جو امپورٹنٹ کنسیڈریشن جو تھی اپوزیشن پارٹیز کے لیے وہ یہی تھی کہ بلوچستان سے لایا جائے، کیونکہ پیپلز پارٹی نے جب انیشلی سنجرانی صاحب کو سپورٹ کیا تھا 2018 کے انتخاب میں، تو جو اس وقت جو انہوں نے سپورٹ کے لیے جو ایک وجہ بتائی تھی وہ یہی تھی کہ یہ بلوچستان سے ہیں، تو لہٰذا ہم ان کو کر رہے ہیں، ہم چاہتے ہیں کہ بلوچستان چونکہ محرومیوں کا شکار ہے اور اس کو پولیٹیکلی مارجنلائز ہوئے ہوا ہے، تو اس طرح سے ہم ذرا ایک اہم کانسٹیٹیوشنل عہدہ ان کو دے کے ان محرومیوں کو کسی حد تک ایڈریس کریں۔ ابھی بھی جب ان کے خلاف نو ٹرسٹ موشن کی بات شروع ہوئی تھی تو آپ کو یاد ہوگا کہ بلوچستان حکومت نے بھی پیپلز پارٹی کو اور دیگر اپوزیشن کو بھی، چاہے پولیٹیکل ایک آپ کو میڈیا کے ذریعے میسیج ہی کہہ لیں، انہوں نے کہا تھا کہ بلوچستان سے نمائندگی نہ لیں۔ تو یہ ایک میرے خیال میں ایسن چیز ہے کہ اس میں ایک اچھی سوچ ہے، اس میں جو چوائس انہوں نے کی ہے کہ ہم بلوچستان سے ہی متبادل نمائندہ لے کے آئیں۔ اور جہاں تک میں آپ نے دوسری بات کی کہ جی کاؤنٹر موو بھی ہوئی ہے، یہ جو ہم اگر فگرز پہ جائیں اس وقت تو 67 کے قریب کا بتایا جا رہا ہے کہ اپوزیشن کی سٹرینتھ ہے، جبکہ انہیں صرف 53 ووٹ چاہیے سنجرانی صاحب کو ہٹانے کے لیے، جبکہ اپوزیشن جو حکومتی سائیڈ ہے جو سنجرانی صاحب کو سپورٹ کر رہی ہے ان کے پاس کوئی 36 کے قریب ووٹ ہیں اس وقت۔ تو بظاہر لگ رہا ہے کہ جی نمبرز اس وقت اپوزیشن کے پاس پورے ہیں، لیکن چونکہ اس میں وہ ہوتا ہے کہ سیکرٹ بیلٹ کے ذریعے ووٹ ہونا ہے، تو سنا ہے ہم نے، میں اس کے اوپر کسی پہ الزام نہیں لگانا چاہتا، کہ کہا جا رہا ہے کہ کچھ لوگوں کی ضمیر جگانے کی کوشش بھی کی جا رہی ہے۔ اب انسرٹینٹی رہتی ہے جی کہ اس میں بیلٹ میں کس طرف ووٹ جاتا ہے۔ اس کا کیا مطلب ہے جناب ضمیر جگانے کی کوشش؟ آپ ضمیر کے مطابق فیصلہ کرتے ہیں نا بیلٹ میں ڈالتے ہوئے ووٹ، تو اب ضمیر آپ کو اس وقت نہ جانے۔ ہائپوتھیٹیکلی اگر آپ کا ضمیر جاگ جائے تو آپ کس کو ووٹ دیں گے؟ نہیں، میں تو جناب جو وفاق کی علامت ہے جی وفاق کو بہتر طور پہ نمائندگی کر سکے اس کو ووٹ دوں گا۔ میرے خیال میں ہمیں شو میں کسی کو انڈورس بھی نہیں کرنا چاہیے، کیونکہ میں بات تو آپ کی کر نہیں رہا سر، میں کہہ رہا ہوں کہ اگر جس طرح ہائپوتھیٹیکلی ضمیر کو جگانے کی کوشش کی جا رہی ہے تو وہ ووٹ کس کو دیں گے؟ جو بہتر وفاق کی نمائندگی، چلیں وفاق کی نمائندگی جو بہتر کر سکے۔ پی ٹی آئی کی، میں آپ کو ذرا پالیٹکس کا بھی ٹچ کرتا جاؤں کہ وہ اپنی ایک طرح سے انا کو سیٹسفائی کرنے کی کوشش کر رہے ہیں۔ مطلب اپیرنٹلی اگر ہارس ٹریڈنگ ہم کہیں کہ اتنی بڑی ریکارڈ ہارس ٹریڈنگ نہیں ہوتی، اور وہ اپنے آپ کو اس کے آگے سبمٹ کر دیتے ہیں ول آف دا ہاؤس کے آگے، تو وہ اب اپنی انا سے سیٹسفائی کرنا چاہتے ہیں کہ جناب مانڈوی والا خلاف بھی ہم لے آئے، اس سے ذرا سٹیکس بڑھ جائیں گی، ادھر گیم اور اوپن ہو جائے گی کہ پیپلز پارٹی کو بھی اس سیٹ کو بچانے کے لیے زیادہ تگ و دو کرنی پڑے گی، تو سٹیکس اصل میں اس ریس میں اب زیادہ بڑھائی جا رہی ہیں پی ٹی آئی کی طرف سے۔ اور دوسرا اپنی انا کا مسئلہ بھی ہے کہ جناب اگر وہ ہمارے جو ان سے منسلک ہیں، اگرچہ یاد ہے آپ کو کہ 20 میں ان کے فواد چودھری کے ساتھ جس طرح کے تعلقات ہوئے اور انہوں نے ان کے منسٹرز کو بھی بین کیا، تو وہ ابھی تو ان کی ساتھ ہے یہ پی ٹی آئی، تو وہ کسی طرح سے اپنا بھی تھوڑا سا اسٹرینتھ شو کرنا چاہتے ہیں۔ لیکن یہ ضرور ہے پاکستان پیپلز پارٹی کے بارے میں کہ انہوں نے فل فورس میں سامنے آ کے صادق سنجرانی صاحب کی حمایت کی، بہت لوگوں نے ان پر تنقید بھی کی اور کہا کہ جی غیر جمہوری قوتوں کے شانہ بشانہ آپ کھڑے ہو رہے ہیں، آپ نے اپنا جمہوری جو مینڈیٹ ہے اس کو شاید اس طرح تسلیم نہیں کیا جس طرح ہم چاہ رہے تھے کہ آپ تسلیم کریں، اور انہی شیڈوئی فورسز کے ہاتھوں میں آپ کھیلنا شروع ہو گئے۔ یہ تھا سر جو میجر ایک بیانیہ تھا۔ لیکن اب بتایا جاتا ہے، اور آصف زرداری صاحب نے انٹرویو بھی دیا تھا، وہ پھر اس انٹرویو کا کیا بنا اس پر بھی میرے خیال سے ہمیں بات کرنی چاہیے، لیکن انہوں نے کہا کہ جی ہی وازنٹ بہیونگ، ٹھیک، یہ انہوں نے چیئرمین صاحب کے بارے میں کہا، اسی طرح جس طرح انہوں نے چیئرمین نیب کے بارے میں بھی کہا تھا کہ اس کی کیا مجال ہے۔ تو یہ ایک زرداری صاحب میں ایک بڑا ایک سیلف اسرٹیو قسم کا ایک رخ ہے، لیکن اس پر بھی ہم آئیں گے۔ وہ سامنے رکھتے ہوئے جیسے انہوں نے پہلے بھی کہا تھا، چاہے وہ کچھ ان کی ماضی کی بھی ڈیکلریشنز ہوں کہ جی یہ کوئی آسمانی صحیفہ تو نہیں ہے، حالانکہ انہوں نے آسمانی صحیفہ لفظ نہیں استعمال کیا تھا، پاکستان پیپلز پارٹی 180 ڈگریز کر رہی ہے۔ کیا یہ اچھی سیاست ہے؟ نہیں، اچھی سیاست نہیں، میں سمجھتا ہوں کہ پیپلز پارٹی اس جو موجودہ آپ کو صورتحال نظر آ رہی ہے، اور آپ کو 1.5 سال بعد ایک نیا چیئرمین شاید کرنا پڑے، ان کا جمہوری حق ہے
کہ اس کی اچھی کارروائی میں سیاست انگیج ہوئی. کریں، لیکن اگر وہ اس وقت اپنی چند مجبوریوں کی وجہ سے یا وہ گڈ کاپ کھیلتے ہوئے اپنے ہی آدمی کو مطلب بننے دیتے، اس وقت رضا ربانی صاحب پہ تقریباً کنسنسس تھا اس وقت اپوزیشن کا، تو یہ اب آپ کو صورتحال دوبارہ سے آ کے 180 نہیں لینی پڑتی. لیکن یہاں پر جو دوسرا میسج ہے وہ یہ ہے کہ جو زرداری اس وقت کمپرومائز کرنے پہ تیار تھا اور اس نے کمپرومائز کیا آپ کے لیے، مطلب کہ آپ کو پتہ ہے کہ سنجرانی صاحب کی اسپانسرشپ جو بڑی اسٹرانگ تھی، تو اس وقت جو تھا انہوں نے کیا. لیکن اب کی بار جیسا آپ خود کہہ رہے ہیں کہ 180 آ گئے، تو یہاں پر صرف یہ نہیں ہے کہ اپوزیشن اپنا رائٹ اسرٹ کر رہی ہے، وہ ایک اس کے پیچھے ایک سمبلزم بھی کافی زیادہ اسٹرانگ ہے کہ وہ شاید اب ان لوگوں کو کہہ رہے ہیں کہ جناب ہم آپ کو رزسٹ بھی کر سکتے ہیں. اب وہ واللہ عالم نتائج کس طرح سے نکلتے ہیں، لیکن ایک اپوزیشن کے لیے بھی ایک مشکل مرحلہ ہے، اور جو ہماری جو سینٹ ہے اس کے لیے بھی ہے ایک ڈیفیکلٹ سچویشن ہے. دیکھیں اللہ کرے جمہوریت اس میں سے کامیاب ہو کر. اور وہی لوگ جو پہلے کمپرومائز کر چکے ہیں، جو آپ کہہ رہے ہیں کہ جی ہم ریزسٹ کریں گے، وہ کیا پھر کمپرومائز نہیں کر سکتے؟ اب یہ سیاست کو تو کہتے ہیں نا دی آرٹ آف دا پاسبل. قانون سازی کی اگر ہم بات کر لیں تھوڑی سی جناب، کہ اگر چیئرمین سینٹ میں اس طرح کی تبدیلی وہ لے آئیں اور پھر اس کے بعد سینٹ میں پہلے سے ہی پاکستان پیپلز پارٹی کے نمبرز ہیں، مسلم لیگ نواز کے بھی نمبرز ہیں، قانون سازی کے حوالے سے یہ حکومت جو ابھی جو حکومت وقت ہے ان کے کوئی خاص کانفیڈنس انسپائرنگ ان کی لیجسلیشن فی الحال نہیں دیکھنے کو ملی. جب سینٹ کو بھی آپ اس طرح اب اس کی کچھ بنیادیں ہیں جو آپ تبدیل کرنے جا رہے ہیں، اور اس میں کوئی شک نہیں کہ نمبرز میں تو شاید تبدیلی نہیں آ رہی، لیکن چیئرمین سینٹ میں تبدیلی آئے گی، تو مزید آپ کا لیجسلیٹو پروسیس کمپلیکیٹ ہو جاتا ہے. جی بالکل، جب آپ کی اس طرح کی رنجشیں بڑھیں گی تو آپ کے لیے مشکل ہو جائے گا کہ آپ اپنا لیجسلیٹو ایجنڈا لے کر آگے چلیں. اس میں آپ کو جس طرح سے میں نے بتایا کہ تقریباً 53 یا 53 ووٹ ان کو چاہیے کوئی بھی اپنی میجورٹی ثابت کرنے کے لیے. وہ اس الیکشن کو ایک سائڈ پہ رکھ دیں، لیجسلیشن کے حوالے سے بھی 50 تو صرف پی ایم ایل این اور پی ٹی آئی کے سینیٹرز ہیں، 30 اور 20، 30 پی ایم ایل این کے 20 ان کے ہیں، تو ان کے پاس ایک سبسٹینٹیو نمبر ہے. اب یہاں پر آپ کا اپنا رائٹ ہے، اگر آپ سمجھتے ہیں کہ آپ کے پاس نمبرز ہیں تو آپ اس کو کریں، لیکن خواہ مخواہ ایڈونچرزم میں حکومت کو نہیں پڑنا چاہیے اور ایک بہتر سیاسی ماحول پارلیمنٹ کے اندر رکھنا چاہیے، تاکہ یہ جو لیجسلیشن اب ساری پارٹیزن لیجسلیشن تو نہیں ہوتی نا، کچھ نیشنل امپورٹنس کی بھی چیزیں آتی ہیں جس پہ شاید اپوزیشن کو بھی اعتراض نہیں ہے، لیکن وہ اس صورتحال میں جہاں پر آپ کے تعلقات بہت تلخ ہو گئے ہوں تو وہاں پر ان کے لیے ذرا کوآپریٹ کرنا ان کے لیے مشکل بن جائے گا. اور جناب اگر ہم اوور آل سینٹ پہ بھی آ جائیں، اور اس شو میں ہم نے کئی بار سینٹ کو ڈسکس کیا اس طرح سے کہ اس کی بھی کچھ بنیادی اصلاحات ہیں، ان کی کافی زیادہ گنجائش ہے گوئنگ فارورڈ. سر اگر یہ حکومت یا چلیں کہ بعد جو آئیں گے وہ کچھ اسٹرکچرل ریفارم اس ادارے کو بھی کر جائیں کہ ہمیں جب سینٹ کی ڈسکشن کرنی ہوتی ہے یا سینیٹرز کی ڈسکشن کرنی ہوتی ہے تو ایک سیکنڈری ایشو نہ لگے، اور وہ ہے اگر آپ ڈائریکٹ ریپرزنٹیشن سے اس چیز کو منسلک کریں، ڈائریکٹ الیکشن سامنے لائیں. آپ نے ابھی ہارس ٹریڈنگ کا حوالہ دیا، اور ہارس ٹریڈنگ کو بھی اب سینٹ سے بہت زیادہ جوڑا جاتا ہے اسی وجہ سے کہ جی آپ نے جیسے دیکھا سنجرانی صاحب جب چیئرمین سینٹ بنے تھے تو انہی دنوں میں جس طرح کا پریس آ رہا تھا کہ آصف علی زرداری صاحب یا پاکستان پیپلز پارٹی نے کیا کچھ ہارس ٹریڈنگ کی تھی، اس سے اب کنارہ کش ہونے کے لیے اگر ڈائریکٹ ریپرزنٹیشن ہو جائے اور سینیٹر کا اس طرح کا مینڈیٹ ہو تو میرے خیال سے جیسے آپ نے بھی پہلے کہا تھا کہ جمہوریت ہماری مضبوط ہو سکتی ہے، جمہوریت اس طرح بھی مستحکم ہو سکتی ہے. جی بالکل، اس میں ریفارمز کی ضرورت ہے، اور ہم اگر میں صحیح طرح اگر وہ میں ریکال کروں تو ہمیں شاید رضا ربانی صاحب نے بھی اپنے انٹرویو میں جب انہوں نے سینٹ کی چیئرمینشپ چھوڑی تھی تو اس کے بعد جو انٹرویو دیا تھا تو انہوں نے بھی شاید ریفارمز کی بات کی تھی، لیکن اس سے یہ ہوگا کہ آپ بہتر طور پہ اپنا ان کا جو ایک اسٹرینتھ ہوتی ہے یا کنٹریبیوشن ہوتی ہے لیجسلیشن میں وہ زیادہ ایکنالج کی جائے گی اگر وہ ڈائریکٹلی الیکٹ ہو کے آتے ہیں. سیکنڈلی اگر آپ نے سینٹ کو اسٹرینتھن کرنا ہے تو اس کے لیے آپ کو چاہیے کہ ان کو منی بل پہ بھی ووٹ کرنے کا حق دیں. ابھی ان کا منی بل کے اوپر ووٹ نہیں ہوتا.
होता। अब जैसे बजट पिछला था तो वो कौमी असम्बली ने पास किया, इट बिकेम वो आपकी एक लेजिस्लेशन बिल पे हो गई। अब लेकिन सेनेटर्स के पास वो इख्तियार नहीं है। तो हमें एक वाइड रेंजिंग रिफॉर्म्स चाहिए जिसमें सिर्फ ना सिर्फ उनके इलेक्शन के ऊपर हो बल्कि उनकी पावर्स पे भी हो। और देखा जाए कि जनाब ताकि अगर ये सके जो हमें अभी ग्रिडलॉक नज़र आ रहा है कि जहाँ पर कौमी असम्बली में एक हुकूमत की मेजॉरिटी है और अपोजिशन ने सेनेट को कंट्रोल किया हुआ है, तो अगर हमारे डायरेक्ट इलेक्शंस हो जाएंगे तो शायद वो जो मुल्क में पॉलिटिकल रियलिटी है वो इक्वली रिप्रेजेंट हो रही होगी सेनेट में, और हमें इसका की वो स्टेलमेट नज़र नहीं आएगा। बिल्कुल ठीक है, इसी पॉइंट पे वक्फा लेंगे। वेलकम बैक टू दो राय। बात करेंगे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हुकूमत के एक मेजर इम्तहान की। मुल्क भर में ताजर एसोसिएशंस और ताजर ग्रुप्स ने हड़ताल का ऐलान किया है, और जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के हुकूमत के नुमाइंदे कहते हैं वो यही है कि ताजर ना सिर्फ हुकूमत को ब्लैकमेल कर रहे हैं, ये सब कुछ सिर्फ इसलिए हो रहा है क्योंकि हुकूमत ने कोशिश की है कि मईशत को किसी तरह से डॉक्यूमेंट किया जाए और टैक्स बेस को वसी किया जाए। दूसरी जानिब जो ऑल पाकिस्तान ट्रेडर्स एसोसिएशन है और उससे मुंसलिक ट्रेडर्स ग्रुप्स हैं, वो यही कहते हैं कि हुकूमत ने ना तो कोई रिलीफ फराहम किया, मईशत भी अब एक अनप्रेसिडेंटेड नैच पे खड़ी है, और पाकिस्तान के का जो हार्ट एंड सोल है बिज़नेस का और मईशत का और जो उसके ताजर हैं उनकी बातों को नहीं सुना जा रहा और उनकी गुजारिशों को नहीं माना जा रहा। जनाब बाकर साहब, ये जो अब एक सिचुएशन बन गई है, ये पहले हमने देखा था, 70 की दहाई में देखा, 90 की दहाई में देखा कि स्ट्राइक की कॉल होती है, शटर डाउन स्ट्राइक होता है और आपकी जो तजारती बेस है उसको मुतासर किया जाता है। लेकिन जो मेजर क्रिटिसिज्म है कि ये ब्लैकमेल के तौर पे किया जा रहा है ताकि आप जो आम तौर पे इतना ज़्यादा आपका एक रेवेन्यू है, इतना ज़्यादा आपकी कमर्शियल एक्टिविटी है, ना तो आप उसको डॉक्यूमेंट होने देते हैं, ना आप उसे वाइट होने देते हैं, ना आप उससे टैक्स निकाल के हुकूमत को कंट्रीब्यूट करते हैं। और ये मुल्क भर में मसला है, चाहे आप कराची शहर को ले लें, चाहे आप सेंट्रल पंजाब के जो हार्ड कोर ट्रेडर बेसिस हैं उनको ले लें। किस तरह देखते हैं? मैं बिल्कुल जी आपसे एग्री कर रहा हूँ कि ये चीज़ जो है ये माजी में भी इस तरह से ताजरों ने इस्तेमाल किया। कभी भी उन्होंने, जैसा आपने याद होगा कि वैल्यू एडेड टैक्स पे भी जब हफीज़ शेख साहब को जाना पड़ा, वो इसी तरह के माहौल में गए कि जब यहाँ पर हर तरफ हड़तालें होना शुरू हो गई। तो ये हमारे मुल्क के लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, क्योंकि मैं या आप या हम में से कोई भी जो हमारे लोग हैं, मेरे नाज़रीन हैं, वो जब भी कोई चीज़ खरीदते हैं, एक पैरास्टामोल की गोली लेते हैं तो उस पर भी सेल्स टैक्स अदा करते हैं। बिल्कुल। अब वो सेल्स टैक्स किधर से मतलब कलेक्ट हो रहा है और किस तरह से खजाने में पहुंच रहा है, इस चीज़ को अब डॉक्यूमेंट करने की ज़रूरत है। पूरे मुल्क में सिर्फ बताया गया कि जी 47,000 सेल्स टैक्स वाले हैं, सिर्फ 47,000। और अगर एक मार्केट में भी आप ले लें तो 20 से 25,000 दुकानें होती हैं और वहाँ पे भी 400-500 सेल्स टैक्स रजिस्टर्ड वहाँ पे आपके होते हैं। तो यहाँ पर ये बड़ा ज़रूरी था, ये काफ़ी अरसे से एक पेंडिंग चीज़ चली आ रही है कि किसी तरह से आप उस पूरे प्रोसेस को करें। अब ये जो एक कन्फ्यूजन की जाती है कि जी हम शनाख्ती कार्ड रखना शुरू कर दें, किसी कस्टमर से या आपका ग्राहक आता है उससे नहीं कह रहे, वो कह रहे हैं कि जनाब आप जिनसे परचेजेस कर रहे हैं तो उनकी डॉक्यूमेंटेशन हो कि क्या वो आगे से सेल्स टैक्स कंप्लायंट हैं कि नहीं। ये दुकानदार के लिए है कि जब वो अपने पीछे होलसेलर से परचेज करता है तो उसके सर्टिफिकेशन ले, उसका शनाख्ती कार्ड ले कि जनाब ये जो मैं चीज़ें उससे ले रहा हूँ और उसको सेल्स टैक्स के एवज इतने पैसे जा रहे हैं कि वो क्या सेल्स टैक्स कंप्लायंट है। इसी तरह से ये चेन ऊपर जाएगी। तो ये चीज़ें हमें, जब गवर्नमेंट ने 5.5 ट्रिलियन का, जैसे आपको पता है कि एक बहुत मुश्किल टारगेट फिक्स किया है कि इसमें अब इस फाइनेंशियल ईयर में इसने कलेक्ट करना है, तो इन तमाम चीज़ों को उन्हें अमल दरामद करना पड़ेगा। और मेरे ख्याल में सब लोगों को इस चीज़ को कोऑपरेट करना चाहिए कि ये किस तरह से
इकोनॉमी डॉक्यूमेंट हो जाए। अमल दरामद तो करना पड़ेगा, लेकिन फिर आदमी सोचता है कि किस हद तक, क्योंकि इधर आप एक सोच से भी मुकाबला कर रहे हैं। अगर रवायती तौर पे आपको टैक्स देने से इतनी ज़्यादा नफरत होती है, आपने कभी नहीं दिया उसको, बतौर एक कॉन्सेप्ट आपने रिकग्नाइज नहीं किया, तो उसका अमल दरामद किस तरह किया जाएगा? मेरे ख्याल से वो भी सवाल पूछना पड़ेगा। ये सर एक खैबर पख्तूनख्वा के ये शांगला ट्रेड यूनियन के सदर हैं हामिद उर रहमान साहब, उन्होंने फरमाया कि मालाकंड डिवीज़न हमेशा से टैक्स फ्री जोन रहा जब से स्वात स्टेट बना, लेकिन आज की हुकूमत इस पे टैक्सेस इम्पोज कर रही है। हम दहशत गर्दी और जो कुदरती डिज़ास्टर हैं उनसे बहुत बुरी तरह मुतासर हुए थे। जब आप टैक्स इम्पोज करेंगे तो ये मज़ीद हमारे लिए डिज़ास्टर होगा। यहाँ हमें मनसूबाबंदी की ज़रूरत है। हुकूमत टैक्स लागू कर रही है और हमें सिर्फ महंगाई फराहम कर रही है। जैसा कि तो एक्सक्यूजेस हर किसी की निकल आएंगी, लाहौर में बैठी हुई ट्रेडर की निकल आएंगी। नहीं, ये तो मैंने आपको केपी का बता दिया। मैं तो कह रहा हूँ ये जो इशू है ये कराची में भी है, पंजाब में भी है, और तामीरी तौर पे इसको हल करना चाहिए, क्योंकि जैसे आपने कहा हमारा जो टैक्स बेस है वो तो इनसिग्निफिकेंट है अगर आप बाकी मईशत के साथ, जो तनख्वाह पे जिनके कट जाता है, कंपेयर करें, वो नहीं क्या है असल में। असद यहाँ इस माइंडसेट का मुकाबला कैसे करें? नहीं, इस माइंडसेट को अब हमारा काफ़ी अरसा हो गया। हम ये कहें कि जनाब इस माइंडसेट के मुकाबला करने के लिए हमें मजीद टाइम चाहिए। कब तक हमें ये टाइम चाहिए? अभी हमें इसको किसी ना तरह से इसको लागू करना होगा। अभी यहाँ पर ये लोग जो है वो एक्सप्लॉइट करें एक और चीज़ को, कि जिस तरह से आपकी यकदम टैक्सेस में इजाफा हुआ है, जिसकी वजह से चीज़ें महंगी हो गई हैं, तो ये दो चीज़ों को कनेक्ट कर रहे हैं। आपके एक एनवायरनमेंट बना हुआ है मुल्क में कि जनाब इस हुकूमत ने आके जैसे वो 5.5 ट्रिलियन जो इकट्ठे करने हैं, वो ज़ाहिर बात है टैक्सों की शरह में एक बेपनाह इजाफा है, जिसकी वजह से लोग भी उससे थोड़े से खाइफ हुई हुई हैं, थोड़े से नाराज़ हैं। इस चीज़ को एक्सप्लॉइट करने के लिए ये ट्रेडर्स ने इस तरह से सिचुएशन बनाई है कि जी हम सेल्स टैक्स रिजीम के ऊपर और वो कर रहे हैं। बुनियादी तौर पर जो इशू इस वक्त रिजॉल्व करने का है वो डॉक्यूमेंटेशन का है, और मेरे ख्याल में इस वक्त ताजरों को एक कौमी फरीजा समझते हुए इसमें डॉक्यूमेंटेशन में अपना पूरा किरदार अदा करना चाहिए। हाँ, अलबत्ता शरह के ऊपर हम बाद में बात कर सकते हैं उसके ऊपर कि जनाब इस वक्त मुल्क में जो बिज़नेस की सूरत हाल है वो इतनी अच्छी नहीं है कि हम उतना टैक्स अदा कर सकें। हमें बहरहाल अगर ये टैक्स वाइड होता है या हुकूमत टैक्स रिफॉर्म करने में कामयाब हो जाती है तो उस वक्त हमें शायद ये शरह भी हम कम करने की पोजीशन में बतौर एक मुल्क हो। लेकिन इस वक्त जो प्रायोरिटी होनी चाहिए वो ये है कि हमें डॉक्यूमेंटेशन करनी चाहिए। दूसरा, अगर अभी आपने देखा होगा कि IMF के प्रोग्राम की भी कुछ तफसीलात अब आ गई हैं, तो यहाँ पर हुकूमत ने भी थोड़ी सी खामी दिखाई है कि वहाँ पर हमें ज़्यादा लगता है कि उन्होंने टैक्सेस इकट्ठे करने पे ही अपना उसमें ज़ोर रखा है कि जी हम इतनी आपको रेवेन्यू जनरेशन कर लेंगे। रिफॉर्म्स हमें उस पूरे IMF प्लान में कोई ख़ास नज़र नहीं आ रहे। कहते हैं कि जी बाद में हम सब्सिक्वेंटली अपना रिफॉर्म प्लान भी दे देंगे, लेकिन ये चीज़ साइड बाय साइड चलनी चाहिए। अगर इस वक्त तकलीफ बर्दाश्त कर रहे हैं कि हमारा सिस्टम मेल फंक्शन कर चुका है और उसमें इतना रेवेन्यू नहीं आ रहा है कि स्टेट को चलाया जा सके, तो आगे की मतलब देखने के लिए कि ये सूरत हाल हमें कब तक एक ख़ास लिमिट तक बर्दाश्त करनी पड़ेगी, उसके बाद हमारे लिए एक अच्छा वक्त शुरू होगा। तो हमें साथ साथ रिफॉर्म्स शुरू करने हैं। हमें आपकी स्टेट ओन्ड एंटिटीज़ को भी रिफॉर्म करना है, अपने एनर्जी सेक्टर को भी रिफॉर्म करना है, अपने एक्सपोर्ट्स के जो आपका जो एक सिलसिला है उसको भी आपने डाइवर्सिफाई करना है, ज़्यादा कॉस्ट एफिशिएंट बनाना है। आप कब तक अपने रुपये को डिवैल्यू करके लोगों पर टैक्सेस का बोझ डाल के आप अपना निज़ाम चलाते रहेंगे कि जी हमने मामला ठीक कर दिए? रिफॉर्म शुड बी द कोर ऑफ योर प्रोग्राम। आप हड़ताल को चलें, चाहे इसी तरह इस्तेमाल करें, उससे जितना बेलौस नुकसान होता है मईशत को, उस बारे में भी थोड़ी सी बात करनी चाहिए कि ये कितना ज़्यादा ज़िम्मेदार आप पॉलिसी अपना रहे हैं। क्योंकि आपने देखा होगा कि यही ताजर एसोसिएशन का जो बयानिया है वो यही है कि हुकूमत हमसे बात नहीं करती, वो चैम्बर्स ऑफ कॉमर्स वालों से बात करती है, छोटे ताजर को उसने अपने से दूर रखा हुआ है। लेकिन अगर आप बात करना चाह रहे हैं
تو اسٹرائک جو ہے وہ تو بالکل ہی ایک لاسٹ ریزورٹ قسم کا ایک آپ نے میجر اپنایا ہے. اس سے نہ صرف بے تحاشا فائنینشیل لاس جاتا ہے, آپ کی صورتحال بھی غیر مستحکم ہوتی ہے, اور دوسرا بنیادی حقوق کے لیے شاید اس طرح لڑائی نہیں ہو رہی. بہت ہی تکنیکی قسم کی آپ کی ریکوائرمنٹس ہیں. انہوں نے کہا کہ جی ٹیکسیبل جو بریکٹ ہے اس کو آپ نے بڑھا دیا ہے, آپ ہمارے کسٹمر سے شناختی کارڈ بھی مانگ رہے ہیں, آپ ہر ایک ٹرانزیکشن کو اوور ڈاکیومنٹ کر رہے ہیں. یہ کراچی شہر سے آپ کو اس طرح کی آپ کو نظر آئے, تحفظات نظر آئے. جو کے پی میں تھے وہ بھی میں نے آپ کو بتایا. تو یہ سر ملک بھر میں اس طرح کا ایشو ڈالنا, اسٹرائک ڈالنا, اس کے بارے میں بھی تھوڑا سا سوچنا چاہیے اگر آپ حکومت سے سنسیئرلی بات کرنا چاہتے ہیں. جی اس میں ٹریڈرز جہاں تک یونین ہے اس میں کافی حد تک سیاست کا بھی عمل دخل آ جاتا ہے کہ یہاں پر مختلف سیاسی جماعتیں اپنا کردار ادا کرتی ہیں, کیونکہ جہاں پہ دیکھیں چیمبرز کا تو ایک علیحدہ سلسلہ ہے, لیکن جو چھوٹا ٹریڈر ہے وہ کسی نہ کسی طرح سے پولیٹیکل پارٹیز کے ساتھ بھی, کیونکہ ایک نیچرل سی ایک بات ہے کہ آپ ایک معاشرے میں رہ رہے ہیں تو جھکاؤ ہوتا ہے. تو مجھے اس میں ایک شائبہ یہ بھی ہو رہا ہے کہ کچھ پولیٹیکل پارٹیز ان کو بھی مینیپولیٹ کرنا چاہیں یا یہ ان کے ایجنڈا کو بھی فردر کرنے کی کوشش کریں. لیکن اس وقت ہمارے ایک قومی سوچ ہونی چاہیے کہ جناب ہم نے کس طرح سے معیشت کو ٹھیک کرنا ہے. یہ کسی سیاسی پارٹی کو فیور نہیں ہوگی, یہ اس ملک کی جو رہنے والے ہیں, جو ہمارے آئندہ آنے والی نسلیں ہیں, یہ ان پر احسان ہے کہ اگر ہم اپنی معیشت کو سیدھا کر لیں. اپوزیشن کے بھی آپ کو یاد ہوگا, اپوزیشن کی جب یہ بجٹ ڈیبیٹس ہو رہی تھی تو اپوزیشن کی طرف سے بھی یہ چیز آئی کہ جی آئیں چارٹر آف اکانومی ہم کر لیتے ہیں. تو اس میں بھی یہی تھا نا ایک انڈرسٹینڈنگ کہ ہمیں مل کر اس ملک کی معیشت کو ٹھیک کرنا ہے. بالکل ایسے ہی جناب. اب گوئنگ فارورڈ سر, اگر ہم ٹریڈ اسٹرائک سے بھی تھوڑا سا ہٹ جائیں, معیشت کا جو حال ہے, ابھی آپ نے دیکھا کہ ہونڈا ایٹلس کی جو کمپنی بھی ہے وہ بھی کہہ رہی ہے کہ ہمیں شٹ ڈاؤن کرنا ہوگا, ہمارے جو سیلز ہیں وہ ہسٹورکلی لو ہیں, ہم کیا کچھ کریں. لیکن دوسری جانب جب آپ دیکھتے ہیں آٹو انڈسٹری میں کمپٹیشن کا کیا حال ہے, کتنی دیر سے آپ نے اسی مارکیٹ کو مونوپلائز کیا ہوا ہے, اور یہ اگر آپ باقی شعبوں سے بھی اس چیز کو دیکھ لیں, باقی انڈسٹریز کو بھی دیکھ لیں, تو ادھر سخت سر کمپٹیشن کا ایک بحران ہے. اس کو شاید ڈائریکٹلی جوڑا نہیں جانا چاہیے ود انسینٹیوز اور پروڈکشن, اور کہ کیونکہ آپ کی پروڈکشن کی وجہ سے آپ کا سٹاک اتنا زیادہ اب بھر چکا ہے تو آپ اس کو شٹ ڈاؤن کر لیں. لیکن جناب کیا ان انڈسٹریز میں بھی بنیادی طور پہ ریفارمز کی ضرورت نہیں ہے؟ جی اس میں بالکل آپ نے صحیح فرمایا کہ جو آٹو انڈسٹری ہے یہ ہماری ہائیلی انکمپیٹیٹو ہے, وہ ایک علیحدہ ایک چیز ہے. لیکن جو اس چیز سے میں جو چیز دیکھ رہا ہوں وہ یہ ہے کہ آپ کی اکانومی کا سائیکل سلو ڈاؤن رہا ہے. میں اگر حکومت کی نظر سے دیکھوں تو ہمارے لوگوں کی معاشی صورتحال خراب ہو رہی ہے, وہ اتنے خوشحال نہیں رہے جتنے پہلے تھے. یہ چیز حکومت کے لیے پریشان کن ہونی چاہیے. جو آٹو انڈسٹری کی ریفارمز ہیں اس پہ ایک علیحدہ سے ان کی میرے خیال میں ان کا ڈائلاگ ہونا چاہیے, لیکن حکومت کو چاہیے کہ کسی طرح سے یہ جو سائیکل ابھی سلو ڈاؤن ہو رہا ہے, اور جس کی ایک ہم نے ایک اشارہ آپ کی جی ڈی پی گروتھ ریٹ کے بھی فگرز جو پیچھے بھی آئے تھے ان کے سلو ڈاؤن کے بھی آپ نے دیکھ لیا کہ کس طرح سے ہماری معیشت میں ایک اوور آل کمی آ رہی ہے, لوگوں کا لیونگ سٹینڈرڈ کم ہو رہا ہے. تو یہ چیزیں حکومت کے لیے میرے خیال میں ایک ارجنٹ پرائیورٹی ہونی چاہیے کہ کس طرح سے ان چیزوں کو ایڈریس کرنا ہے. جب آپ نے ایک روٹی کی اگزامپل بھی اپنے سامنے دیکھی ہوگی کہ ایک روٹی 15 روپے ہے اور ایک نان 20 روپے تک پہنچ جائے, تو ایک غریب آدمی جس کے پاس روزگار نہیں ہے یا مزدوری کر رہا ہے وہ کس طرح سے ایک اپنی فیملی کا ڈیلی کا ایکسپینڈیچر پورا کرتا ہے. یہ وہ چیزیں جو حکومت کو بیٹھ کے سوچنی چاہیے. آپ نے اپنی مشکلات کی وجہ سے ایک بہت زیادہ ہائی ٹارگٹ رکھ دیا, لیکن آپ نے اپنے ملک کے لوگوں کا بھی سوچنا ہے کہ کس طرح سے ان کے لیونگ سٹینڈرڈ پہ کرنا ہے. اگر وہ افیکٹ ہوتا ہے تو ایک ملک کے خلاف جو حکومت کے خلاف ملک کے خلاف نہیں کہ حکومت کے خلاف ایک ریزنٹمنٹ پیدا ہوتی ہے. بالکل جناب, اسی پوائنٹ پہ اجازت لیتے ہیں. امید ہے آپ کو آج کا پروگرام پسند آیا ہوگا. مجھے اور باقر سجاد کو اپنی رائے سے بھی آگاہ کیجیے اور اجازت دیں. خدا حافظ.